अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, मैं आपकी खिदमत में लेकर हाज़िर हूँ। आज बहुत ही प्यारा अमल, आज का अमल है हमारा। इस चीज़ के लिए अगर किसी को हमल ठहर गया है और उनको ख़तरा है कि हमल साक़ित ना हो जाए, हमल गिर ना जाए, नुकसान ना हो जाए, तो वो इस अमल को ज़रूर कर लें। और इस अमल को वो भी कर लें जिनको हमल ठहर नहीं रहा है। ये दोनों काम इंशाअल्लाह ये अमल करेगा। नीयत अपनी अलग होगी। अगर हम इसलिए कर रहे हैं कि हमल जल्दी ठहर जाए तो इसके लिए हमें अलग तरीके से पढ़ना है, और अगर इसलिए हम अमल कर रहे हैं कि हमल को नुकसान न हो जाए, हमल गिर न जाए, तो हम इसको किस तरह पढ़ेंगे। दोनों बातें हम आपको इंशाअल्लाह इस वीडियो में समझाने वाले हैं। बहुत ही पावरफुल, बहुत ही कामयाब वजीफ़ा है। आप इसको ज़रूर अपनाइए और फ़ायदा उठाइए। और हम आपसे रिक्वेस्ट करते हैं, गुजारिश करते हैं, अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को हमारे सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, ताकि वीडियो आप तक आसानी के साथ पहुँचती रहें। और आप ये भी जानते हैं कि हम हर वीडियो में नाम लेकर दुआ करते हैं उन भाइयों का, उन बहनों का जो दुआ के लिए कहते हैं। आज भी जिस भाई ने, जिस बहन ने फ़ोन किए हैं या व्हाट्सएप मैसेज किए हैं या कमेंट किए हैं, हमने उनके नाम नोट कर लिए हैं। और अभी इंशाअल्लाह हम उनका नाम लेकर दुआ करेंगे। आपके लिए भी इंशाअल्लाह दुआ की जाएगी। दुआ में ज़रूर शरीक रहिए, आमीन कहिए, आमीन लिखिए। इसलिए कोई पता नहीं किस वक्त की दुआ और किसकी दुआ अल्लाह कबूल फरमा ले और किसकी आमीन अल्लाह कबूल फरमा ले और बेड़ा पार हो जाए। दुआ ही मोमिन का हथियार है। दुआ ही एक ऐसी चाबी है जो किस्मत के बंद ताले को खोल देती है। तो आप दुआएं खुद भी करिए, औरों से भी कराइए, और बुराइयों से बचते रहिए। नेक काम करने शुरू कर दीजिए, नेकियों का रास्ता अपना लीजिए, इंशाअल्लाह रहमत के दरवाज़े खुल जाएंगे। अगर नमाज नहीं पढ़ते हैं तो नमाजी बन जाइए, फिर आप देखिए इंशाअल्लाह आसानी के रास्ते बनते चले जाएंगे और जो मुरादें हैं इंशाअल्लाह वो पूरी होती चली जाएंगी। औलाद नहीं है तो औलाद की खुशियाँ बहुत जल्द मिल जाएंगी, और औलाद हमल ठहरा हुआ है तो इंशाअल्लाह वो हिफाजत के साथ रहेगा और आसानी के साथ दुनिया में बच्चे की पैदाइश होगी। आप बने रहें हमारे साथ, और ये भी गुजारिश है कि आप वीडियो को शेयर कर दें, उन तक पहुंचा दें जो हमल से हैं, ताकि उनका हमल महफूज हो जाए ये अमल करने की वजह से, या उन तक पहुंचा दें जिनके पास हमल ठहरा नहीं है, जो बे औलाद हैं। अगर वो भी इसको करेंगे तो इंशाअल्लाह औलाद हो जाएगी। हम दोनों तरीके आपको बताएंगे, इसको आप तवज्जो के साथ सुनिए। बहुत ही कामयाब वीडियो आपके लिए होने वाली है, इंशाअल्लाह ज़रूर फ़ायदा हासिल होगा। आइए नाजरीन, हम आपको बताते हैं करना क्या है। आपको करना ये है नाजरीन, अगर आप कर रहे हैं इसलिए कि हमल की हिफाजत हो, तो पहले आप ये समझ लीजिए हमल की हिफाजत के लिए हमें क्या करना है। देखिए, सबसे असल चीज़ है नमाज की पाबंदी। हम नमाज अगर नहीं पढ़ते हैं तो नमाज पढ़ना शुरू कर दीजिए, शोहर भी और बीवी भी। अगर शोहर नहीं पढ़ पाते हैं, गफलत है, मजबूरी है या मक्कारी है, कोई भी मसला है, अगर नहीं पढ़ते हैं तो बीवी को चाहिए बीवी ज़रूर नमाज पढ़ें, इसलिए कि उनके शिकम में, उनके पेट में अल्लाह की नेमत या अल्लाह की रहमत है, ताकि उसे नुकसान ना हो और उस बच्चे के अंदर अच्छी आदतें दाखिल हो जाएं। इसलिए कि जो बच्चा माँ के पेट में होता है, ये माँ का दूध पीता है, वो बच्चा माँ की आदतें पकड़ लेता है। जो काम माँ करती है वो बच्चा भी बड़ा होकर वही काम करता है। अगर आप हालत हमल में और बच्चे को दूध पिलाने के वक्त में, मुद्दत में अगर आप नमाज़ें पढ़ेंगी, कुरान पढ़ेंगी, तो इंशाअल्लाह बच्चा भी नमाजी होगा, कुरान पढ़ने वाला होगा। बहरकैफ आपको नेक आमाल करने हैं। नमाज़ पढ़ना शुरू कर दीजिए, और आपको करना ये है कि आपको हर दिन सुबह में फजर की नमाज़ पढ़कर अपना दाहिना हाथ यानी सीधा हाथ अपने पेट पर रखें और 3 मरतबा दुरूद पाक पढ़ें, कोई सा भी। और फिर आप 99 मरतबा एक लफ्ज़ पढ़ेंगे, या मुबदिउ, या मुबदिउ, या मुबदिउ। कितनी मरतबा? 99 मरतबा। और फिर 3 बार दुरूद पाक पढ़ेंगे, और आप अपने ऊपर फूंक मार लेंगे, अपने जिस्म पर, अपने पेट पर फूंक मार लेंगे, और ये आपका अमल हो गया। इसी तरह इशा की नमाज के बाद आप ये अमल कर लें। आप देखेंगे इंशाअल्लाह इसकी बरकतें ये होंगी, आपके लिए बहुत आसानी हो जाएगी। जो परेशानियां ख़ासकर औरतों को होती हैं हमल की हालत में, वो इंशाअल्लाह कम होंगी, और ये बच्चा आपका महफूज रहेगा, हमल गिरेगा नहीं, नुकसान नहीं होगा, और सही सलामत इंशाअल्लाह दुनिया के अंदर ये बच्चा आपका तशरीफ़ लाएगा। ये तो हो गया
حمل کی حفاظت کے لیے اب اگر کسی کو حمل نہیں ٹھہرتا ہے تو وہ یہ کام کر لیں، روزانہ صبح میں فجر کی نماز کے بعد پانی پہ دم کر لیں۔ کیا پڑھنا ہے؟ پڑھنا یہ ہے 11 مرتبہ درود پاک پڑھیں شروع میں کوئی سا بھی، اور 111 مرتبہ یا مبدیو پڑھیں، اور پھر 11 مرتبہ درود پاک پڑھیں، پانی پہ دم کر لیں، پی لیں۔ یہ روز کا دستور بنا لیں، فجر کے بعد کریں یا پھر عشاء کے بعد، دن میں ایک بار کر لیں، اور وقتاً فوقتاً جسمانہ تعلقات آپ قائم کرتے رہیں اپنے شوہر کے ساتھ، انشاءاللہ بہت جلد حمل ٹھہر جائے گا۔ یہ دونوں وظیفے آپ کو جب تک کرنے ہیں جب تک کہ آپ کی مرادیں پوری نہیں ہو جاتی۔ اگر حمل سے ہیں آپ تو اس کو جب تک پڑھتی رہیے روزانہ جب تک آپ کا بچہ دنیا میں نہیں آ جاتا۔ اسی طرح اگر آپ حمل سے نہیں ہیں اور حمل ٹھہرنے کے لیے پڑھ رہی ہیں تو اس کو جب تک پڑھیے جب تک حمل نہ ٹھہر جائے، پھر بھی پڑھتے رہیے، پھر بچے کی حفاظت کے لیے پڑھیے، انشاءاللہ آسانی ہوگی، دنیا اور آخرت کی بھلائیاں آپ کے ہاتھ آئیں گی۔ اور یہ بھی آپ سن لیجیے، اگر کوئی اندرونی کمزوری ہے شوہر کے اندر، بیوی کا حق ادا نہیں کر پا رہے ہیں، یا ٹائمنگ کم ہو گئی ہے، یا سختی، کوئی بھی مسئلہ ہے تو آپ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ انشاءاللہ ہم اپنے ہاتھوں سے دوائی تیار کرتے ہیں، پورے بھارت میں ہماری دوائی جاتی ہیں، اللہ شفا عطا فرماتا ہے۔ اگر آپ دوائی منگانا چاہتے ہیں تو آپ کال کر سکتے ہیں، نمبر آپ کے سامنے۔ آئیے دعا کر لوں ان بھائی ان بہنوں کے لیے جنہوں نے دعا کے لیے بولا ہے، آپ دعا میں ضرور شریک ہو جائیں۔ ایک بچی ہے شویدہ فاطمہ، 13 سال کی بچی ہے، یہ صرف اپنے ماں باپ کی اکلی بیٹی ہے۔ اللہ اس بچی کو بھائی عطا فرمائے، یعنی اس کے ماں باپ کو پروردگار نیک صالح بیٹا عطا فرمائے، اولادی خوشیاں عطا فرمائے، پروردگار اس بچی کی حفاظت فرمائے۔ ایک بھائی ہیں عبدالکریم، کچھ گجرات سے، انہیں 8 سال ہو گئے، اولاد نہیں ہے، اللہ اولاد نصیب فرمائے۔ ایک خاتون ہے جویریہ، اللہ نے فضل فرمایا ہے، انہیں 2 ماہ کا حمل ہے، اللہ فضل فرمائے، بچے کی حفاظت فرمائے، حمل کی حفاظت فرمائے، تمام پریشانیوں سے محفوظ فرمائے، صحیح سلامت پروردگار عالم انہیں نیک صالح بیٹا عطا فرمائے۔ ایک خاتون ہے مریم بانو، انہیں 13 سال ہو گئے ہیں، اولاد نہیں ہے، اللہ فضل فرمائے، اولاد خوشی عطا فرمائے۔ ایک خاتون نیہا، شوہر کا نام شافیز، انہیں بھی اولاد نہیں ہے، اللہ فضل فرمائے، اولاد خوشی عطا فرمائے۔ ایک خاتون انم، شوہر کا نام ہے نعمان، انہیں بھی اولاد نہیں ہے، ان کے پاس 7 سال کا بیٹا ہے، ایک بچہ ہے ان کے پاس 7 سال کا، اور اولاد نہیں ہے، اللہ بچے کی حفاظت فرمائے اور نیک صالح اولاد نصیب فرمائے۔ ایک بھائی یہ راشد پٹھان، ان کی بیوی کا نام ہے پروین، انہیں بھی اولاد نہیں ہے، اللہ فضل فرمائے، اولادی خوشی عطا فرمائے۔ ایک بھائی محمد رفیق، بیوی کا نام ہے سلمہ، انہیں بھی اولاد نہیں ہے، اللہ اولاد نصیب فرمائے۔ ایک خاتون نغمہ دہلی سے، انہیں بھی اولاد نہیں ہے، اللہ فضل فرمائے، اولاد نصیب فرمائے۔ ایک خاتون نکہت ناز، شوہر کا نام ہے توصیف عالم، انہیں بھی اولاد نہیں ہے، اللہ اپنے حبیب کے وسیلے سے اولادی خوشی عطا فرمائے۔ ایک خاتون انجم، ان کے پاس 12 سال کی ایک بیٹی ہے اور ایک بیٹی کا انتقال ہو گیا ہے، اللہ انہیں صبر عطا فرمائے اور نیک صالح بیٹا عطا فرمائے۔ آئیے دعا کر لیں، صلی اللہ علیہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم، جبار الہ پروردگار تجھے واسطہ تیرے پیارے حبیب کا مولا، جس کا میں نے نام لیا ہے، جس نے بھی دعا کے لیے کہا ہے، پروردگار یہ جو اس وقت ہماری دعا میں شریک ہے مولا، ان سب کو اولادی خوشیاں عطا فرما۔ پروردگار عالم جو حمل سے نہیں ہے انہیں بہت جلد حمل کی خوشخبری عطا فرما، جو حمل سے ہیں مولا ان کے حمل کی حفاظت فرما، نیک صالح اولاد کی خوشی عطا فرما، نیک صالح اولاد عطا فرما، اولاد کی نعمت سے مالا مال فرما۔ میرے تمام سامعین ناظرین کے حق میں مولا میری دعاؤں کو اپنے حبیب کے وسیلے سے قبول فرما۔ وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وآلہ وصحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین، آمین بحق لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ گزارش ہے چینل سبسکرائب ضرور کر لیں، انشاءاللہ پھر ملتے ہیں کسی اور ویڈیو میں اچھے وظیفے کے ساتھ، جب تک کے لیے اللہ حافظ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔